बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अल्लाह ताला के सिवा कोई भी माबूद नहीं, वो अकेला है, इसका कोई भी शरीक नहीं, इसी की बादशाही है और इसी के लिए तमाम तारीफ़ें हैं। वो ज़िंदा करता है और मारता है और हमेशा हमेशा के लिए ज़िंदा है, जिसको मौत नहीं, अज़मत और बुज़ुर्गी वाला है। इसी के हाथ में है खैर व बरकत और वो हर चीज़ पर कादिर है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ इंशाअल्लाह जहाँ भी होंगे ठीक होंगे। जब इंसान अपने रब पर इस कदर भरोसा कर लेता है कि इस ज़ात के अलावा कोई भी इसकी ज़रूरत पूरी नहीं कर सकता, तो अल्लाह ताला भी अपने बंदों को मायूस नहीं लौटाता, इसकी दुआ ज़रूर कबूल फरमाता है। और हमारा यही भरोसा हमारा ईमान है। चीज़ें खुद ठीक करने से जब ठीक ना हो तो इसको सजदे में छोड़ आया करो और दुआ किया करो कि हर चीज़ का हल दुआ ही तो है। अल्लाह पाक जब मदद करने पे आ जाते हैं तो ऐसे सबब बना देते हैं कि ना होना भी होना हो जाता है। अल्लाह से लगाई हुई उम्मीदें सुकून देती हैं। ये तो इसी का करम है कि वो हमारी उम्मीदों को हमारा यकीन बना देता है। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, अल्लाह पाक से ही मांगा करो। वह समीर अलीम है, गफूर रहीम है, वो ज़ात सबको अता करने वाली है। तो आज बहुत ही प्यारी वीडियो के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में दोबारा हाजिर हुई हूँ। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, जब भी तनख्वाह के या घर में कोई भी पैसे आए तो इसके ऊपर सिर्फ एक लफ्ज़ पढ़कर फूंक मार दिया करो। घर में कभी भी पैसों की कमी नहीं आएगी। इसको आजमा के देखना, इंशाल्लाह ये बहुत ही बेस्ट है, बहुत ही पावरफुल है, बहुत ही मुजरब है। कोशिश किया करें ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह का जिक्र अक़रार किया करें और इस्तिग़फ़ार किया करें। ये अज़ीज़ बहन भाइयों, आप जॉब करते हैं या आपका बिज़नेस है या आप मेहनत मजदूरी करते हैं, जो भी आप काम करते हैं, जब आपके हाथ में है आप अपने घर में लेके आए तो उन पर सिर्फ एक इस्म पढ़ के आपने फूंक देना है। तो इंशाल्लाह अल्लाह की ख़ास रहमतें आप पर पड़ेंगी और इंशाल्लाह गुर्बत का नामो निशान नहीं रहेगा और अल्लाह ताला इतनी बरकतें डालेगा, 7 नस्लों तक ये पैसे चलेंगे इंशाल्लाह। तो चलती हूँ अपने वजीफ़े की तरफ। इसका तरीक़ेकार क्या है और कैसे करना है, तो दौलत की कभी भी आपको कमी नहीं होगी इंशाल्लाह। अगर आपका डेली का काम है तो डेली पैसे मिलते हैं, चाहे 100, 200, 500, 1000 है, जितने भी हैं आप उस पर भी मार सकते हैं। तो इंशाल्लाह जब आप ये वजीफ़ा करोगे, अमल करोगे, तो उसके बाद कभी भी पैसों की कमी नहीं आएगी। तो करना क्या है आपने, तो आपको पता है मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जब रिज़्क़ की कमी हो, जब फिर घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, प्यार मोहब्बत ख़त्म हो जाता है, बदसलूकी पैदा हो जाती है, तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक सबको खुला रिज़्क़ अता करे, सबकी परेशानियां दूर करे, सबकी नेक जायज़ हाजात को पूरा करे और सबकी दिलों की मुराद को पूरा करे। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, आप कहीं भी बैठकर आपने ये वजीफ़ा करना है। पैसे अपने सामने रख लें। इसके लिए कोई पाबंदी नहीं है, कोई भी मेरा बहन भाई इस वजीफ़े को कर सकता है। तो बीवी अपने हस्बैंड के लिए भी कर सकती है और बेटी अपने बाप के लिए और भाई के लिए भी कर सकती है और भाई अपने भाई के लिए भी कर सकता है। तो पैसे अब आपने सामने रख लेने हैं। तो आपने सबसे पहले औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन दोनों को 3-3 मरतबा पढ़ना है। और फिर आपने उसके बाद दुरूद शरीफ नमाज वाला दुरूद इब्राहिम वो पढ़ना है। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, आपको इतना टाइम दरकार नहीं होगा। उसके बाद फिर आपने क्या करना है, तो उसके बाद फिर आपने आप तस्बीह के दाने पे भी पढ़ सकते हैं या फिर आप हाथों की उंगलियों पे भी पढ़ सकते हैं। आपने क्या पढ़ना है, ये अल्लाह पाक का इस्म मुबारक है। आपने 41 मरतबा या रज़ाकू पढ़ना है।
اس کو کوئی اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگے گا۔ جب یہ 41 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے تو پھر آپ نے ان پیسوں پہ جو پاس رکھے ہوں گے ان پہ پھونک مار دینی ہے۔ جب آپ نے اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنی ہے، درود شریف پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد جب رضا یا رضا کو پڑھنا ہے تو آپ نے اس پر پھونک مار دینی ہے۔ ترتیب بائی ترتیب آپ نے کرتے جانا ہے۔ تو اس کے بعد پھر آپ سورۃ کوثر 30ویں پارے میں ہے قرآن پاک میں، یہ چھوٹی سی صورت ہے، اس کو بھی زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، آپ نے اس کو بھی پڑھنا ہے۔ آپ اس کو 3 مرتبہ پڑھ لیں یا 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ یا 1 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں اس کو جب اپنے سورت کو کمپلیٹ کر لینا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ جب یہ درود شریف کمپلیٹ ہو جائیں تو آپ نے پیسوں پہ اس پہ پھونک مار دینی ہے۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، ان پیسوں میں جو آپ نے اپنے پاس رکھے ہوں گے، جن پہ آپ نے اللہ پاک کا کلام پڑھا ہے اور اس پہ پھونک ماری ہے، ان میں سے کوئی ایک نوٹ بھی رکھ سکتے ہیں، چاہے وہ 10 روپے کا ہو یا 50 کا ہو یا 100 کا ہو، وہ آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے۔ تو یہ بات بس یاد رکھیے کیا کہ باقی جتنے بھی پیسے ہوں گے اس کو آپ خرچ کر سکتے ہیں، ان میں سے ایک نوٹ کو اپنے پاس رکھنا۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، جب یہ کمپلیٹ ہو جائے سارا مسئلہ تو پھر اللہ پاک سے آپ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھانا ہے، اللہ پاک سے دعا کرنی ہے اپنے رزق کے لیے، اس میں برکت کے لیے، اپنے خیر و عافیت کے لیے، اپنی صحت کے لیے، تندرستی کے لیے، آپ نے اپنے حفظ و ایمان کے لیے، آپ نے جو بھی مقصد ہے آپ کا، اپنے اس کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے۔ تو اللہ پاک سے جب دعا کریں گے تو انشاءاللہ آپ یہ عمل کیجئے، اللہ پاک کی خاص رحمتیں آپ پر برسیں گی، اور انشاءاللہ کبھی بھی آپ کی جیب سے بھی اور آپ کے گھر سے بھی کبھی پیسہ ختم نہیں ہوگا۔ اس کو پورے یقین کے ساتھ کیجئے، اللہ کے کلام میں بہت زیادہ طاقت ہے، برکت ہے۔ یہ ہمارے لیے بہت بڑا انمول تحفہ ہے قرآن پاک، جس میں ہر بیماری کی شفا ہے اور جس میں ہر مقصد کا حل ہے۔ کوشش کیا کرے جب بھی کوئی مقصد نہ حل ہو رہا ہو، اللہ پاک سے دعا کیا کرے، قرآن پاک کا ذکر کیا کرے، سب سے بڑھ کے نماز ادا کیا کرے، اور زیادہ سے زیادہ بے شک 1 پیسے کا کیوں نہ ہو، جتنی آپ میں کیپیسٹی ہے، صدقہ لازمی کیا کرے۔ صدقہ جو ہوتا ہے 70 بلاؤں سے محفوظ رکھتا ہے، پریشانیوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ اور جب بھی گھر سے باہر نکلو دعا پڑھ کے نکلا کرو، جب بھی گھر میں انٹر ہو تو سب سے پہلے السلام علیکم کہا کرے، بے شک گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو۔ تو آپ نے دعاؤں میں یہ بھی کہنا ہے کہ اللہ پاک ہمارے گھر میں برکت آ جائے، جس مقصد کے لیے میں نے کیا ہے وہ مقصد پورا ہو، تو انشاءاللہ اللہ پاک کی خاص رحمتیں آپ پر برسیں گی۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا، جلد سے بیل آئیکن کو بھی آن کیجئے گا، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ جب بھی آپ قرآن و حدیث کی بات سنو، ایک تو پورا سنا کرے، دوسرا اس کو صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ شیئر کیا کرے۔ اگر کسی بھی قسم کی بات کی سمجھ نہ لگے تو مجھ سے آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جیسے مجھے ٹائم ملے گا میں آپ کو ضرور رپلائی کر دوں گی۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اللہ حافظ۔